बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, रहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, शुक्रिया। और बदनसीब इंसान वह है कि जो किसी काम को किसी मकसद के लिए शुरू करे लेकिन उसको पाए तकमील तक न पहुंचा सके तो उसे बदनसीब और नाकाम इंसान कहते हैं। तो गोया कि दुनिया में दो ही तरह के तबके अल्लाह तबारक व ताला ने पैदा कर रखे हैं, खुश नसीब बद नसीब, और इसी तरीके से इसी मेयार पर आखरत में फैसले होंगे कि बाज़ लोग खुश नसीब होंगे जो जन्नतों के अंदर दाखिल कर दिए जाएंगे, बाज़ लोग बद नसीब होंगे जो जहन्नम का ईंधन बनेंगे। दुनिया में हर इंसान ने खुश नसीबी और बद नसीबी का अपना अलग मेयार और कसौटी बना रखी है। बाज़ लोग खुदा के इनकार को खुश नसीबी समझते हैं और बाज़ खुदा के इकरार को खुश नसीबी समझते हैं। बाज़ लोग अंबिया की तकजीब को खुश नसीबी समझते हैं और बाज़ अंबिया की तस्दीक को खुश नसीबी समझते हैं। बाज़ यौम आखरत के इनकार को खुश नसीबी समझते हैं और बाज़ योम आखरत के इकरार और तस्दीक को खुश नसीबी समझते हैं। तो गोया कि दुनिया के अंदर खुश नसीबी और बद नसीबी के मेयार लोगों ने अलग अलग कायम कर रखे हैं। ज़ाहिर है कि इंसान का जैसा इल्म होगा, जैसी सोबत होगी और जैसा उसका खाना पीना उठना बैठना होगा, उस एतबार से इंसान दुनिया के अंदर खुश नसीबी और बद नसीबी की कसौटी मुकर्रर करता है। और किसी भी गलत कसौटी की बुनियाद तीन चीज़ें बनती हैं, एक गलत इलम, दूसरा गलत सोबत और तीसरा गलत माल। तो ये तीन चीज़ें जिसकी गलत हों, यानी इलम उसका गलत हो और इसी तरीके से उसकी सोबत बुरी हो और तीसरा माल उसका हराम हो, ये तीन बुनियादें जो इसके जिसके पास होंगी वो ज़ाहिर है कि वो खुश नसीबी और बद नसीबी का सही कसौटी और मेयार मुकर्रर नहीं कर सकता, क्योंकि गलत इलम की बुनियाद पर वो अल्लाह के इनकार को खुश नसीबी समझ बैठेगा, गलत इलम की बुनियाद पर अंबिया की तकजीब को वो खुश नसीबी समझ बैठेगा, गलत इलम की बुनियाद पर वो यौम आखरत के इनकार को खुश नसीबी समझ बैठेगा। तो गोया कि ये तीन बुनियादें ऐसी हैं, अगर ये गलत हैं तो दुनिया के अंदर कसौटी सही वो कायम नहीं कर सकता। अगर ये तीनों दुरुस्त हैं, उसका इलम भी सही है, उसकी सोबत भी अच्छी है और माल भी उसका हराम नहीं हलाल है, तो ये तीनों चीज़ें अगर वो दुरुस्त होंगी तो ये खुश नसीबी का सही मेयार मुकर्रर करेगा। ये इंसान खुदा के इकरार को खुश नसीबी समझेगा, अंबिया की तस्दीक को खुश नसीबी समझेगा और इसी तरीके से यौम आखरत के इकरार को खुश नसीबी समझेगा। लेकिन अगर ये तीनों चीज़ें उसकी गलत हैं तो वो दुनिया के अंदर गलत फैसला करेगा और गलत फैसले के नतीजे में आखरत के अंदर उसका नतीजा गलत निकलेगा। और ये वजह कि दुनिया के अंदर कितने ऐसे लोग हैं कि माल हराम को भी अपने लिए खुश नसीबी समझते हैं, बातिल रास्ते से वो माल हासिल करें तो भी कहते हैं कि माल हासिल कर लिया, कि दुनिया में दो ही बुनियादें हैं, एक जान और दूसरा माल। इसलिए आप देखें कि दीन इस्लाम की सारी इबादत दो ही तरह की हैं, या तो जानी यानी बदनी इबादतें हैं या माली इबादतें हैं, बल्कि इब्तदाए आफरीने से जो अल्लाह तबारक व ताला ने इबादत का ज़ाबता जो मुकर्रर कर रखा है वो दो ही के अंदर दायर है, या तो वो बदनी और जानी इबादतें हैं या वो माली इबादतें हैं। जैसे खुद दीन इस्लाम के अंदर नमाज बदनी इबादत है, जानी इबादत है जिसमें इंसान की अपने जान की ताकत और सलाहियत लगती है, रोज़ा इंसान की बदनी और जानी इबादत है कि इंसान की बदन और इसकी जान की ताकत लगती है, सर्फ होती है, ज़कात माली इबादत है कि जिसके अंदर वो माल खर्च करता है, हज ये जानी और माली दोनों से मुरक्कब है
کہ اس کے اندر جان کی اور بدن کی مشقت بھی صرف ہوتی ہے اور مال بھی خرچ کرتا ہے۔ تو یہ دو ہی بنیادیں ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ یا تو انسان اپنے بدن کو خوب عبادات میں لگائے رکھے، یا کم از کم مال کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کرنے کی کوشش کرے، صدقات کرتا رہے، خیرات کرتا رہے، زکاتیں دیتا رہے، اسباب خیر کے اندر خرچ کرتا رہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس انفاق فی سبیل اللہ کی برکت سے بھی آخرت میں اس کی نجات کر دیں گے۔ چنانچہ احادیث میں ایسے واقعات موجود ہیں کہ ایک شخص صرف اپنے جو قرض دار لوگ ہیں ان کے ساتھ سہولت کا معاملہ کرتا تھا کہ قرض اگر دے دیا تو اس کے بعد مل گیا نہیں ملا تو اس کو معاف کر دیا، یہ اس کا وتیرہ تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس بنیاد پر آخر میں اس کی بخشش کر دی کہ تو دنیا کے اندر اپنا مال لوگوں کے قرض دیتا تھا اور وہ قرض دار قرض نہیں لوٹا سکتے تھے، تو اس کو معاف کر دیتا تھا کہ چلو میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ تو یہ ہو کر کہ جس جے تیرا اپنا مال نہیں، تیری اپنی جان نہیں، تو اپنا مال نہ ہونے کے باوجود اس قدر ایثار کرتا ہے، تو میں تو سارے سخیوں کا سخی ہوں، تو ایثار کا زیادہ حقدار میں ہوں، آج میں بھی اسی ایثار پر فیصلہ کر کے تیری بھی بخشش کرتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ تو دیکھیے، تو جانی اور مالی عبادات پر ساری بنیاد ہے۔ تو دنیا کے اندر انسان غلط کسوٹی اور معیار جب مقرر کر بیٹھتا ہے تو جان کا صرف بھی غلط راستے میں لگاتا ہے۔ آنکھ اللہ نے جس مقصد کے لیے دی تھی اس مقصد کو پورا نہیں کرتا، بلکہ کسی دوسرے غلط مقصد میں آنکھ کو صرف کرتا ہے۔ زبان جس مقصد کے لیے دی تھی اس مقصد کے اندر اس کو پورا نہیں کرتا، بلکہ کسی غلط مقصد میں اس کو استعمال کرتا ہے۔ اور میں نے بتایا تھا خوش نصیبی کی بنیاد یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے وہ چیز پیدا کی جائے اس مقصد ہی کے اندر استعمال ہو تو یہ خوش نصیبی ہے۔ تو یہ زبان کو غلط جگہ استعمال کر رہا ہے، اس کا مطلب یہ بد نصیبی ایک راستے پر ہے۔ یہ آنکھوں کو غلط جگہ پر استعمال کر رہا ہے، حالانکہ اللہ نے آنکھ اس کو اس مقصد کے لیے نہیں دی تھی، وہ کسی غلط مقصد میں آنکھ کو استعمال کر رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بد نصیبی ایک راستے پر ہے۔ کان جس مقصد کے لیے پیدا کیے تھے، ناک جس مقصد کے لیے عطا کی تھی، ہاتھ پیر کی قوت جس مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے دی تھی، اس مقصد کے لیے اندر جب استعمال نہیں کرتا تو اس کا مطلب یہ بد نصیبی کے راستے پر ہے، اس لیے اپنی اس تخلیق کے اصل مقصد کو سمجھا ہی نہیں ہے، یہ کسی دوسرے راستے پر چل کر بد نصیبی کا راستہ اختیار کیے ہوئے ہے۔ اور جو بد نصیبی کا راستہ اختیار کرتا ہے وہ دنیا میں بھی ناکام اور آخرت میں بھی اس کی نجات کا کوئی راستہ نہیں۔ لیکن جو یہ بات سمجھ لیتا ہے کہ آنکھ کے پیدا کرنے کا اصل مقصد کیا تھا، تو آنکھ کو صحیح مقصد میں استعمال کر رہا ہے، کان اور ناک اور ہاتھ پیر کی ساری قوتیں اور حواس کو صحیح مقصد میں استعمال کر رہا ہے کہ جس مقصد کے لیے پیدا کرنے والے نے اس کو عطا کی تھی، تو یہ خوش نصیب انسان ہے، اور خوش نصیب انسان دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی اس کے لیے نجات کا پروانہ جاری ہو جائے گا۔